अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम हम सब में। मैं हूं मारूफ फहद कुरैशी। नाजरीन, अभी रिसेंटली करारदाद पास हुई है पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में सऊदी यमनी क्राइसिस के हवाले से, और आप सब जानते हैं उसमें क्या डिसीजन लिया है हमने। उसमें यही फैसला किया गया है कि हम फरीक नहीं बनेंगे बल्कि सालिस रहेंगे। लेकिन एक सवाल ये उठाया जा रहा है करारदाद के पास होने के बाद, जो कि डेफिनेटली एक हुकूमती पॉलिसी की अक्कास है कि जी इस करारदाद के या इस पॉलिसी के पास होने के बाद अब हुकूमती पॉलिसी क्या होगी, अब पाकिस्तान की पॉलिसी क्या होगी। और ये सवाल हमें क्यों उठाना पड़ रहा है वो हम देख रहे हैं। जो रिएक्शंस दुनिया भर से हमें मौसूल होना शुरू हो गए हैं, खास तौर पे यूएई की अगर हम बात करें, मुत्तहदा अरब अमारात की, तो उनके स्टेट मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स जो हैं उन्होंने बड़ी तनकीद का निशाना बनाया पाकिस्तान को। खुल्लम खुल्ला ट्वीट्स उन्होंने किए, और जिस तरीके से उनका सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया उसके नतीजे में जो है हमारी हुकूमत तो चुप रही, लेकिन सिर्फ वजीर दाखिला जो है वो चौधरी निसार साहब, उन्होंने आज उनको थोड़ा आड़े हाथों लिया। लेकिन चौधरी निसार साहब का भी जो बयान है उसको भी ये कहा जा रहा है कि शायद ये हुकूमती पॉलिसी या मौक़िफ़ से हटकर है, और ये उन्होंने अपनी ज़ाती हैसियत में दिया है। अपनी ज़ाती हैसियत में जो है बयान यूएई के स्टेट मिनिस्टर ने भी दिया था, लेकिन उसको एंडोर्स किया गया उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से। लेकिन चौधरी निसार साहब के बयान को इनको एंडोर्स नहीं किया गया है हमारे दफ्तर खारजा की जानिब से। तो ये देखना है कि ये जो धमकी हमें दी गई है और हमें ये बावर कराया गया है कि एक बहुत भारी कीमत जो है वो हम अदा करने जा रहे हैं, तो वो भारी कीमत क्या होगी आज इस प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। और आया इस भारी कीमत को चुकाने के नतीजे में कहीं हमारी जो हुकूमत है उसकी पॉलिसी तब्दील तो नहीं हो जाएगी। मैं अपने से आपका तारुफ कराती चलूँ जो इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, डिफेंस एनालिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया सर आमद का। इसके अलावा जी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अलामा ताहिर अशरफी साहब, लाहौर से मजहबी स्कॉलर हैं। अलामा साहब बहुत बहुत आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। इजाज हैदर साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी, एडिटर नेशनल सिक्योरिटी कैपिटल टीवी और एंकर पर्सन भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी आमद का भी। इसके अलावा जी अभी टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद है हिना रब्बानी खर साहिबा, साबिक वजीर खारजा हैं। मैम बहुत खुश आमदीद आपको कहते हैं। हिना रब्बानी खर साहिबा, हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि जो रद्द अमल आया है यूएई की जानिब से, उसको एंडोर्स किया गया उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने, और जो भारी कीमत चुकाने का कह रहे हैं, तो पाकिस्तान का रिएक्शन इस पर क्या होना चाहिए था हुकूमती सतह पर? हिना रब्बानी खर साहिबा आप सुन सकती हैं मुझे? गालिब उनसे मेरा राब्ता मुनक़ता हो गया। जैसे ही वो हमें दोबारा ज्वाइन करेंगे मैं अपना सवाल उनके सामने जरूर रखूंगी। लेकिन सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी लामा ताहिर अशरफी साहब आपकी जानिब। सर, एक तरफ हमें धमकी दी जा रही है, आंखें दिखाई जा रही हैं, और दूसरी जानिब जो हमारी मजहबी जमातें हैं, अगर मैं सियासी जमातों की भी बात करूं, फजलुर रहमान साहब की बात करूं, दूसरी जानिब एक कॉन्फ्रेंस कल की गई है जी अहले हदीस वालों की जानिब से, और उनमें मुश्तरका एलामिया ये दिया है कि जी गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया जाए। तो सर, एक जानिब हमें जो है वो आंखें दिखाई जा रही हैं, दूसरी जानिब हमारे मजहबी उलमा हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम गैर मशरूत हिमायत का ऐलान करें। कैसे इसको जस्टिफाई किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मेरा ख्याल है गुज़श्ता 2-3 हफ्तों से बहुत सी चीज़ों को मिक्स कर दिया गया है। एक था यमन का मसला, जो वहाँ के एक बागी कबीले या बागी गिरोह का मामला है, और एक है हमारा सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात का मामला। और अब करारदाद जो हमारी आई है, अफसोस के साथ मुझे ये बात कहनी पड़ती है कि उसमें बहुत सारे इबहाम हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने जो तकरीर की उसमें उन्होंने बताया कि सऊदी अरब हमसे क्या चाहता है, लेकिन वो किस लिए चाहता है? क्या वो अपने दिफा, अपनी सलामती, अपने इस्तेहकाम के लिए चाहता है या किसी और के लिए चाहता है? ये कहीं क्लियर नहीं हुआ। जबकि सऊदी वजीर खारजा खुद कह रहे हैं कि हम अपनी फौजों को अभी नहीं भेज रहे यमन के अंदर। और मुझे खुद बजाते खुद, चूंकि मैं थोड़ा सा इन इलाकों को समझता हूं, मुझे नहीं लगता कि वहां किसी की फौज के भेजने की जरूरत है। अब जो कुछ मजहबी जमातें पार्लियामेंट के अंदर थी, उनको उस वक्त वहां बात करनी चाहिए थी, खुल के बात करनी चाहिए थी और इन इबहामात पे बात करनी चाहिए थी, लेकिन वहां तो वो खामोश रही। अब वो कह रही हैं कि जी इस करारदाद में ये है और वो है। हमें भी, मैं पाकिस्तान उलमा कौंसिल को इस करारदाद पर बहुत सारे एतराजात हैं, इसमें बहुत सारे इबहामात हैं, लेकिन जहां तक सऊदी अरब का मामला है, मैं नहीं समझता हूं कि किसी मुश्किल वक्त के अंदर पाकिस्तान को तरह छोड़ा हो। ठीक है ताहिर अशरफी साहब, ठीक है। हिना रब्बानी खर साहब आप मेरे साथ मौजूद है टेलीफोन लाइन पर। जी, मैं अगर बात मुकम्मल कर लूं, अगर आप इजाजत दें तो। जी अशरफी साहब बात कीजिएगा।
शफी साहब, हम गालिबन आपको सुन नहीं पा रहे हैं। मैं थोड़ी देर में आपकी जानिब दोबारा आना चाहूंगी। एजाज हैदर साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगे। सर, अभी शफी साहब ने बात की है, उन्होंने कहा है जी कि इबहाम पर मबनी हमारी पॉलिसी है। मैं पहले तो यही क्लियर करना चाह रही हूँ सर कि क्या वाकई इबहाम पर मबनी हमारी पॉलिसी है? दूसरा, आपने आर्टिकल भी तहरीर किया है और वो कल सुबह न्यूज वीक में आ भी जाएगा, उस हवाले से भी मैं बात करना चाहूंगी। उसमें आपने ये करंट जो सिचुएशन है इसको कहा है कि यूएई की जानिब से बेसिकली प्रेशर टैक्टिक्स हैं और इसके दर पर्दा जो है वो सऊदी अरब है। जरा ये दोनों चीजें हमारे लिए क्लियर कीजिएगा। जी, पहली बात तो यह है कि बैनुल रियासी ताल्लुकात में ख़ास तौर पे जिस वक्त इस किस्म का एक हसास मामला हो, उस वक्त आप क्लैरिटी नहीं, एम्बिग्यूटी के साथ चलते हैं। और जिस इबहाम की बात हो रही है, मैं समझता हूं कि वो सिफारतकारी का एक बेहतरीन असूल है। इसमें हमने पार्लियामेंट को भी इस्तेमाल किया एज अ क्वेश्चन, बिल्कुल दुरुस्त है। जहां तक ताल्लुक है इस बात का, जो बुनियादी आपके प्रोग्राम का जो एक नुक्ता इर्तिकाज है, उसका ताल्लुक है जो मोहम्मद गरगाश साहब ने जो ट्विटर के ऊपर जो पैगामात दिए हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। उसमें आपने इब्तदाइये में कहा कि हुकूमत की तरफ से कोई उसका जवाब नहीं आया। मैं ये समझता हूं कि जो एम्बेसडर तस्नीम असलम साहिबा हैं, जो हमारी तर्जुमान हैं, उनका जो बयान है जिसमें उन्होंने कहा है कि मैं इसके ऊपर अभी कमेंट नहीं करूंगी क्योंकि हमें नहीं पता कि किसने क्या कहा है, वो बिल्कुल दुरुस्त है। उसकी वजह यह है कि दफ्तर खारजा का ट्विटर के बयानात के ऊपर जो है कोई बयान जारी करना वो बिल्कुल गैर मुनासिब बात है। जब तक इमारात की तरफ से हमारे सामने एक वाज़ेह सरकारी तौर पे जो एक्सेप्टेड किया है, रीट्वीट किया उसको, व्हिच इज वेरी मच ऑफिशियल। एजाज साहब, नहीं, नो, बट वंस अगेन ना, ट्विटर के ऊपर सिफारतकारी नहीं होती। जब इमारात जो है वो एक्सेप्टेड चैनल, देखें ट्विटर जो है वो सिफारतकारी का एक्सेप्टेड चैनल नहीं है। ट्विटर के ऊपर तो कोई भी कुछ भी आके कह सकता। जब इमारात जो है वो सरकारी एक्सेप्टेड चैनल्स के जरिए कोई बात हमसे करेंगे तो उस वक्त जो है वजारत खारजा उसका जवाब देगी। जहां तक ताल्लुक है चौधरी निसार साहब के बयान का, चौधरी निसार साहब ने जो ट्विटर के ऊपर बयान दिया है, मैं उससे बिल्कुल सहमत हूं। और उन्होंने जो बात की है कि ये एक धमकी आमेज बयान जो है वो पाकिस्तान के अवाम की हतक है, मैं उससे बिल्कुल जो है वो इत्तफाक करता हूं। और उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो एक लम्हा फिक्रिया की उन्होंने बात की है और उन्होंने कहा कि ये नाकाबिले कबूल है और ये वो तमाम चीजें हैं और सिफारतकारी के मुरवजा असूलों के खिलाफ है। अगर सऊदी अरब थ्रू यूएई पाकिस्तान पर प्रेशर डाल रहा है, इट इज इंडीड अ मैटर ऑफ कंसर्न फॉर अस। जी बिल्कुल दुरुस्त है। बात यह है कि जो भी आप पॉलिसी वज़ा करते हैं उसके कुछ मनफी और कुछ मस्बत जो है वो पहलू होते हैं। मैंने जैसे अपने मजमून में तहरीर किया जो आपके सामने पड़ा हुआ है, वो ये है कि हमने जो पॉलिसी वज़ा की जिसमें हमने ये बिल्कुल वाज़े किया कि सऊदी अरब की जो इंटेग्रिटी है उसके लिए हम खड़े होंगे। ये भी एक अलग चीज़ है कि उसके लिए भी खड़े होना चाहिए ना, लेकिन जो हमारा सरकारी बयान है, जहां तक ताल्लुक यमन का है, उसमें कॉम्बैट में हम शमूलियत नहीं इख्तियार कर सकते, हमने माजरत किया। इसी तरह जो जवाद ज़रीफ साहब ने जो सऊदी मुखालिफ इत्तेहाद की बात की, उससे भी हमने कहा कि हमने उसको भी रद्द किया। हम दोनों अतराफ में की जो ये लड़ाई हो रही है मशरिक़ वस्ता में, इसके बीच में हम नहीं पड़ना चाहते। इसका जो प्राइस है, इसकी जो प्राइस है, दैट इज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, क्योंकि हमारे लिए लम्हा फिक्रिया सबसे बड़ा यह है कि हम जो कि एक फौजी कुव्वत है इन तमाम ममालिक से ज्यादा बढ़ के, उसकी क्या वजह है कि हमारे तमाम एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर जो हैं वो दे आर नॉट इन प्लेस। और जहां पे एक इमारात के वजीर का की औकात जो है वो ये है कि वो हमें उठ के धमकी दे, हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। बिल्कुल ठीक है। और ब्लेसिंग इन डिस्गाइज ये है कि वी नीड राइटली सेट। सो सर, इसी पर मैं जरा बात करना चाहूंगी अमजद शोएब साहब से भी। अमजद शोएब साहब, जो एजाज साहब ने बात की है, बड़ी इंपॉर्टेंट उन्होंने बात की है कि ऐसे लग रहा है कि हम मुकम्मल तौर पर बहसीयत कौम सिर्फ अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ पर इन्हिसार करते हैं और दीगर जो एलिमेंट ऑफ स्ट्रेंथ होते हैं जो कि एक कौम को आगे लेके जाने में, जब पोजिशन आपकी हो गई, इकॉनमी, आपकी दीगर जो चीजें, उसके ऊपर हमारा कोई इन्हिसार नहीं है। यही वजह है कि दूसरी चीज जो अक़वाम है उसको हमारे इस पॉइंट को वीक पॉइंट कंसिडर करते हुए इस्तेमाल कर रही हैं। तो किस तरीके से पाकिस्तान का रिएक्शन क्या होना चाहिए? एजाज साहब तो कह रहे हैं कि एक अनऑफिशियल सी स्टेटमेंट है ट्विटर की, इसको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि इस स्टेटमेंट को, ठीक है आप एक ऑफिशियल स्टेटमेंट न दें, समझें, लेकिन जैसे आपने कहा कि उनके फॉरेन ऑफिस ने भी उसको ट्विटर में इंडोर्स किया है, तो उस लिहाज से एक सीरियस सिचुएशन तो है। ठीक है। इसका हाल यही था कि पाकिस्तान हुकूमत उनसे इस पे वजाहत मांगती
کہ آپ اپنا آفیشل سٹانس جو ہے وہ ہمیں آفیشلی کنوے کریں، کیونکہ ہمیں ان چیزوں کی وجہ سے شکوک پیدا ہو رہے ہیں۔ لیکن سر معذرت کے ساتھ ہم نے تو اپنا آفیشل سٹانس جو ہے وہ سعودی عرب کو بھی کنوے نہیں کیا. ان کے جو فوجی ترجمان ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں، ہمیں جو ہے وہ انفارم کیا جائے گا، مطلع کیا جائے گا سرکاری طور پر. تو اس کا مطلب ہے قرارداد ہم نے پاس کرے لیکن سرکاری طور پر ہم نے مطلع ہی نہیں کیا ابھی سعودی عرب. جو قرارداد ہے وہ تو خیر اوپن ہے، سب کو پتہ ہے، اخباروں میں بھی چھوی 5 دن تقریریں بھی سنتے رہے لوگ. وہ میٹر نہیں کر رہی نا ان کے لیے، وہ اجازت والی بات ہوگی، وہ کہہ رہے ہیں سرکاری سطح پہ ہمیں کمیونیکیٹ کیا. اگر اس کے باوجود کوئی شک و شبہ ہے تو سعودی عرب بھی ہم سے وضاحت مانگ سکتا ہے کہ آپ اس کی وضاحت کریں کہ کیا ہے. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ اس پہ اب ابہام نہیں چھوڑا جانا چاہیے، چونکہ ہمارا سٹانس جو بھی ہے، جو سٹیٹمنٹ آئی ہے یو اے ای سے، وہ زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ حد تک آمیز اور زیادہ بری ہے ہمارے لیے، خاص طور پہ اپنے نیشنل آنر کے لیے، اور وہ لازماً ہمیں پتہ کرنا اس کے پیچھے لگنا چاہیے. دوسری طرف جو اعجاز صاحب نے بات کی وہ بالکل درست ہے کہ آپ کی اس چیز میں کوئی ڈپلومیٹک کمزوری نظر آ رہی ہے، آپ کے اکانومی کے مسئلے ہیں، شاید وہ آپ کے اوپر زیادہ بوجھ نظر آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو ان ممالک کی باتیں سننی پڑتی ہیں. میرے خیال کے مطابق ان کا جو اثر رسوخ ہے یو اے ای کا یا کچھ، وہ ہمارے حکمران طبقے کے اوپر زیادہ ہے، جس کی وجہ سے وہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم نے تو ان کا بہت خیال رکھا. اس کا میں یہ مطلب بھی سمجھوں جل صاحب کہ جو دھمکی لگائی گئی ہے وہ عوام سے زیادہ ہمارے حکمرانوں کو لگائی گئی ہے، عوام سے زیادہ حکمرانوں کو، کیونکہ اس میں یہ بھی ایلیمنٹ آپ دیکھیں کہ اگر وہاں سے ہمارے لیبر کو واپس بھی بھیج دیا جائے تو جو بے روزگاری آئے گی وہ یہاں پہ جو ریمیٹنسز جائیں گی وہ بھی حکومت کو بھی سنبھالنا پڑے گا، وہ بھی حکومت کے ذمہ لگے گی. اشرفی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو باتیں ہمیں سننی پڑی ہیں سر ان گلف اسٹیٹ سے، یہ بھی تو مسلمان ممالک ہیں. اگر ہم مسلم امہ کی بات کرتے ہیں، مسلم امہ کے اتحاد کی بات کرتے ہیں، تو ساری ذمہ داری پاکستان کے کوٹے میں کیوں پڑی ہوئی ہے سر؟ ان لوگوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو کچھ یہ نائب وزیر ہیں یا جو بھی ہیں انہوں نے کہا وہ تو قطعی طور پر درست نہیں ہے اور اس کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا. لیکن ذرا تھوڑا سا ہم بھی ذرا دیکھ لیں کہ ہم بھی جب بولنے لگتے ہیں، اور بالخصوص ہماری پارلیمنٹ میں کھڑے ہوئے بعض لوگوں نے جو رویہ اختیار کیا اور جو انداز تخاطب اختیار کیا عرب ممالک کے بارے میں اور بالخصوص سعودی عرب کے بارے میں، کیا وہ بات درست ہے؟ جس طرح ہمیں آج اچھا نہیں لگ رہا یہ بات کہ کوئی پاکستان کے بارے میں کوئی الٹی سیدھی بات کرے. کیا کہا ہم نے؟ ایسا کیا کہا؟ آپ سن لیں، بہت ساری تقریریں ہیں، اگر میں وہ ساری یہاں بیان کرنا شروع ہو جاؤں گا تو پھر یہاں آج بھی لاہور شہر کے اندر بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا جو انہوں نے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ جو چوئی نثار صاحب نے کہا بالکل درست کہا ہے، لیکن ہمیں بھی دوسرے ممالک کے بارے میں، خواہ وہ ایران ہو، خواہ وہ سعودی عرب ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو، اس کے بارے میں جب ہم بھی بات کرتے ہیں اور ان کی قیادتوں کے بارے میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں بھی احتیاط کرنی چاہیے. ہماری پارلیمنٹ نے 4 دن کے اندر پارلیمنٹ میں کھڑے لوگوں نے کیا قوم کو بتایا ہے کہ ایشو کیا ہے؟ بجائے اس کے کہ یہ بتایا جاتا ہے، ہمارے کچھ لوگوں نے جو گفتگو سعودی عرب کے بارے میں کی یا عرب ممالک کے بارے میں کی یا عربوں کے بارے میں کی، وہ بھی کوئی بہت قابل فخر بات نہیں ہے. سعودی عرب نے، عرب ممالک نے آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا ہے، آپ کی ہر مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ان کے اپنے مفادات تھے، ان مفادات کی خاطر کیا مفادات تھے آپ سے؟ آپ بتائیے، کیا سعودی عرب کا یا عرب ممالک کے آپ سے کیا مفادات تھے؟ یہ بھی بتا دیں وہ لوگ. اور ایران نے آپ سیکنڈ ان لائن ڈیفینس جو ہے نا وہ ہمیں کنسیڈر کرتا ہے. اچھا، اگر وہ یہ مفاد تھا تو پھر آج ان کو ضرورت پڑی ہے تو آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم 60 سال کھا. یہ بات نہیں تھی. سعودی شاہ فیصل شہید کا وہ جملہ یاد رکھے کہ ہم گاوا پی لیں گے، کھجور کھا لیں گے، ہم صحرائی لوگ ہیں، بدو لوگ ہیں، لیکن اپنے یہ اس وقت انہوں نے خطاب کیا تھا اپنی قوم کو جب ہمارے ملک کے اوپر جنگ مسلط تھی. ہمیں احسان فراموشی نہیں کرنی چاہیے. جائیں گے حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے، ہم جائیں گے. سعودی اگر باؤنڈری کو، اگر ان کو کوئی سوورینٹی کو خطرہ ہوتا ہے تو ہم جائیں گے، لیکن یمن کا حصہ نہیں بنیں گے. لیکن ہم سے یہ تقاضا کیا جا رہا ہے گلف اسٹیٹ کی جانب سے کہ ثالث نہیں، کوئی تقاضا نہیں کر رہا آپ سے. بالکل غلط بات ہے. کسی نے آپ سے نہیں کہا کہ آپ یمن میں اپنی فوج کو اتارے.
यमन आज भी सऊदी वजीर मजहबी उमूर यहां पर आए हैं, उन्होंने कहा यह पाकिस्तानी पार्लियामेंट का फैसला है, पाकिस्तानी कौम का फैसला है, हमें क्या एतराज है। अगर एक शख्स ने ट्विटर पे कुछ कह दिया जो मैं समझता हूं जो चोई निसार ने कहा 10 दर्जे उसको बढ़ा लिया जाए, काबिल कबूल नहीं है, लेकिन हम उस बुनियाद पे सारे अरब जो है वर्ल्ड को जो है हंसी तहसी करते हैं। हम उसकी हमें यह भी याद रखना चाहिए कि जब हम एटम बना रहे थे तो उस वक्त हमारी मदद कौन कर रहा था? जब सारी दुनिया ने हमारा गला पकड़ा हुआ था तो उस वक्त कौन हमारी मदद को आया था? ठीक है, एजाज साहब आप इस चीज को कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? सर आपने गुफ्तगू जो है ये सुनी है सारी की सारी, लेकिन दूसरी जानिब ये जो धमकी जो हमें लगाई गई है सर, ये हमारे लिए एक वेकअप कॉल भी है। दूसरी बात सर, यहाँ पर आप जरा क्लियर हमारी ऑडियंस के लिए प्लीज ये कीजिए कि वो लोग जो सऊदी बिडिंग कर रहे थे, आप बेसिकली वो ये जवाब पेश कर रहे हैं कि ये वो जो धमकी अब सामने आ रही है, ये रीजन था जिसके लिए जो है हम सऊदी बिडिंग कर रहे थे और वार्न कर रहे थे। जी हाँ, मैंने ये अपने मजमून में भी तहरीर किया है, लेकिन मैं सबसे पहले एक और बात कर दूं कि पहले जो पाकिस्तान का जो एटमी जो मामला था उसकी तारीख जो है वो ब्रिगेडियर नईम सालिक ने, ब्रिगेडियर फरोज ने, बोथ डायरेक्टर एक्टाज उन्होंने लिखी हुई है, उसको जरा पढ़ लिया जाए ताकि हमें पता चल जाए कि किसने हमारी कितनी मदद की है। लेट्स स्टिक विद फैक्ट्स। जहां तक ताल्लुक है इस बात का कि देखें हमारा जो मेरा जो नुक्ता नज़र है ना, और मैं जो मेरे बाकी जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो पैनल पे हैं उनकी अपनी अपनी राय है, मैं उसका एहतराम करता हूं, लेकिन मेरा जो फ्रेमवर्क है ना उसका ताल्लुक जो है वो ना तो मुस्लिम उम्मा के साथ है और ना ही जो है वो कोई अरब ममालिक की तकदीस के साथ है, उसका ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान के बुनियादी मफादात के साथ है। सो ये मेरा फ्रेमवर्क है, लेट मी पुट इट वेरी क्लियरली। जहां तक ताल्लुक है इस बात का कि जो हमने किया, मैं फिर इस बात पे जोर दूंगा कि बैन और रियासी ताल्लुकात में जो है वो इबहाम जो है वो हमेशा होता है और उसको होना चाहिए। ये जिस किस्म की क्लैरिटी जो है वो कुछ लोग हमसे मुतालबा कर रहे हैं, इस तरह की क्लैरिटी जो है वो दुनिया में कहीं पे भी नहीं होती। इसमें बैन और रियासी ताल्लुकात की आप तारीख उठा के देख लें, आपको पता चल जाएगा। ये जो बात है जो वैसे मैंने आपको पहले अर्ज किया था कि जो ये गरगाश साहब जो हैं जिन्होंने एक बहुत ही गैर सिफारती किस्म का जो बयान दिया है, इन्होंने ट्विटर पे बयान दिया है और वजारत खारजा को इसका जवाब देने के लिए इसकी जरूरत नहीं है कि ट्विटर जो है वो कोई एक्सेप्टेड फोरम नहीं है सिफारती ताल्लुकात का। जब भी कॉन्सिक्वेंसेस से उन्होंने वार्न किया है, उनको भी तो हम निगेट नहीं कर सकते ना। हमारी कितनी फोर्स है इंक्लूडिंग द किंगडम एंड द, देखिए बात ये है, बात ये है, मैंने आपसे पहले भी अर्ज की थी कि जब भी आप कोई पॉलिसी वज़ा करते हैं तो उसके कुछ मस्बत और कुछ मनफी जो है वो नतायज होते हैं। ठीक है, जहां तक इस पॉलिसी के शॉर्ट टर्म मनफी नतायज का ताल्लुक है, इन द इवेंट दैट गरगाश एंड हिज इल्क एक्चुअली गो थ्रू विद द धमकी दैट दे हैव गिवन, तो दिस इज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। क्योंकि आपको पहली दफा इस बात का ख्याल होना चाहिए कि अपनी तमाम तर फौजी कुव्वत के बावजूद अगर एक सिंपल प्रिंसिपैलिटी है इमारात की, जो कि बुनियादी तौर पे बद्दू जो हैं, जो कि कल तक ऊंटों पे और खोतों पे बैठे होते थे और ब्लैक गोल्ड की वजह से आज वो आसमान के ऊपर चढ़ के बैठ गए हैं, तो उनको ये आप खफा हो जाएंगे अशरफी साहब फिर से। नहीं सुन लेना, मैं लेट मी फिनिश द पॉइंट रियली इज आपका नुक्ता नजर है। नहीं द पॉइंट रियली, अशरफी साहब मेरे पुराने दोस्त हैं, वो मेरी बात से खफा नहीं होते। आप मुझे अपनी बात कंप्लीट करने जो मर्जी बात करें, अपना नुक्ता नजर है। ठीक है, अच्छा, मैं जो बात कर रहा हूं वो ये है, मैं जो बात कर नहीं बिल्कुल नहीं, अशरफी साहब और मेरी लड़ाई नहीं हो सकती। अच्छा, आपका ये जो पॉइंट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैं ब्रेक के बाद इसके ऊपर मैं चाहूंगी डिटेल से गुफ्तगू करें, क्योंकि अभी जाते जाते मेरे पास चंद सेकंड है, ब्रेक लेते हैं। नाज़रीन वापस आएंगे, जाज साहब की बात जरा कंटिन्यू करेंगे और अशरफी साहब की जाने भी जाऊंगी। अमजद शुएब साहब भी मेरे साथ मौजूद है, साथ रहिए। जी नाज़रीन, एक मरतबा फिर से खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, बहुत सारी जो हैं वो चैमुगोइयाँ भी सोशल मीडिया पे भी और अदरवाइज भी जो है इस पूरे क्राइसिस के हवाले से जन्म ले रही हैं। उनमें से एक ये भी है कि शायद सऊदी अरब ने हमारी फौज को वहाँ बुलवाने के लिए हर फौजी को $700 जो हैं वो ऑफर किया, जो कि तकरीबन 63,000 रुपये पाकिस्तानी बनते हैं। मैं अमजद शुएब साहब से इसकी मैं लेना चाहूँगी। सर, यू वेरी वेल इन्फॉर्म्ड ऑन दीज इशूज, ये खबर सच है? वाकई इतनी ऑफर? इस तरह की कोई चीज़ नहीं। हमारे पास पुराने एग्रीमेंट्स मौजूद है जब हमने पहले उनको ट्रुप्स मुहैया किए थे,
اور اس میں بڑا ڈفرینٹ سسٹم ہے جس کے تحت یہ پیسے وہ گورنمنٹ نیگوشیٹ کرتی ہے, کسی کی آفر پہ نہیں چلتا. لیکن ابھی تو سچویشن ایسی بنی ہوئی ہے کہ آفر شاید ان کی زیادہ نہیں, وہ اسی پہ نیگوشیٹ ہوگی کیونکہ اس میں اور بھی ٹرمز ہیں. ٹھیک ہے, اس میں گورنمنٹ نے بھی کچھ پورشن لینا ہوتا ہے اس انکم کا, کچھ انڈیویجول کو جانا ہوتا ہے, کچھ یہاں پہ اس کو دینے کے لیے اس کی فیملی کو کرنا ہوتا ہے. تو یہ اتنا سمپل نہیں ہے. مجھے یاد ہے کہ اس زمانے میں جو ایگریمنٹس ہم نے کیے تھے اور اس میں وہ تو کافی کمپلیکیٹڈ چیزیں تھیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اشرفی صاحب ذرا مجھے یہ بتائیے گا, یہ جو اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے سر, اور جو وزیر داخلہ صاحب نے بیان دیا ہے, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ حکومت کیا اپنا جو قرارداد انہوں نے پیش کی اور اس کو تسلیم کیا, مشترکہ اعلامیہ جو تھا, اس پر یہ قائم رہ سکے گی؟ دیکھیے پہلے تو میرا خیال ہے, بالکل میں اجاز حیدر صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو نائب وزیر کا اتنا بیان پہ ہمیں کوئی اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ اس نے ایک ٹویٹر پہ میسج دے دیا تو ہمیں بہت پریشانی لائق ہو جائے. اتنی پریشانی, لوگوں کے اپنے جذبات ہیں, احساسات ہیں, وہ اپنی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے اپنی بات کر دی, ہم نے اپنی بات کر دی ہے. دوسری بات جو آپ کے اس سارے معاملے کے اندر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں واضح کرنی پڑیں گی حکومت کو بھی, اور آہستہ آہستہ وہ واضح ہو جائیں گی, اور وہ ہے سعودی عرب کے حوالے سے, نہ یمن کے حوالے سے نہ یو اے ای کے حوالے سے. کہ سعودی عرب, چونکہ کل رات بھی سعودی عرب کی سرحد پر حملہ ہوا ہے, میں ابھی 3 دن پہلے سعودی عرب سے آیا ہوں, وہاں پر ایک ہفتے میں 4-5 ان کے جوانوں کو شہید کیا گیا, کچھ پولیس کے, کچھ فوج کے. تو اس تناظر میں کچھ معاملات پر ہمارا تعاون جو ہے ممکن ہے سعودی عرب کو درکار ہو, اور سعودی عرب کے جو سلامتی استحکام ہے اس کے حوالے سے, اور حرمین شریفین جو ہے, میں یہ بھی عرض کر دوں, یہ جو یہاں پر بیٹھ کے ہم بڑی آسانی سے کچھ ہمارے لوگ کہہ دیتے ہیں جی کوئی خطرات نہیں ہیں, خطرات ان کے ارد گرد منڈلا رہے ہیں. داعش کے نائب سربراہ نے اعلان کیا کہ وہ معاذ اللہ بیت اللہ کو ہی گرا دے گا. حوثی اور ایک اور عالمی دہشت گرد تنظیم نے اعلان کیا کہ وہ حجاز مقدس حرمین اور سعودی عرب پر حملہ کریں گے. تو یہ خطرات منڈلا رہے ہیں, اور یہ آپ دیکھیں داعش ہو یا حزب اللہ ہو, شام, عراق, یہ ساری جو آگ ہے یہ سعودی عرب کے ارد گرد پھیل رہی ہے. تو ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں, آ سکتے ہیں کہ جہاں پر سعودی عرب کی سلامتی اور استحکام کے لیے, اور اس پر میرا خیال ہے کوئی دوسری رائے نہیں ہے, سیاسی جماعتوں کا بھی. ٹھیک ہے اجاز حیدر صاحب, آپ کو بھی کیا لگ رہا ہے کہ یہ جن خطرات کی نشاندہی علامہ طاہر اشرفی صاحب نے کی ہے, سچویشن ایسی ہی بننے جا رہی ہے؟ کیونکہ اس صورتحال میں تو پھر پاکستانی ٹروپس اگر صرف سعودی عرب میں بھی جاتے ہیں اور یہ سچویشن بنتی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی پھر یمن میں انٹر ہو جائیں گے, کیونکہ آلریڈی قرارداد کے اندر یہ لفظ موجود ہے کہ جی اگر سرحدوں کو کوئی بھی نقصان پہنچا تو ہم ڈیفینیٹلی سب سے آگے ہوں گے. اس کا مطلب کیا یہ ہوا کہ ہم ثالث نہیں بن سکتے, فریق بننا ہی پڑے گا؟ دیکھیں جو اشرفی صاحب نے فرمایا نا کہ جہاں تک خطرات کا تعلق ہے تو اس میں اور اس کو آپ نے دیکھنا ہے ریاست کے فریم ورک میں. میں دوبارہ اس بات پہ زور دوں گا, ریاست کے فریم ورک میں جو خطرات کا معاملہ ہے اس میں 2 قسم کے خطرات ہیں. ایک کا تعلق تو یہ ہے کہ سعودی عرب کا جو ہاؤس آف سعود جس قسم کے فتنوں کو پیسے دیتا رہا ہے وہ اب ہاؤس آف سعود کی طرف بڑھتے چلے آ رہے ہیں, تو بالکل خطرہ موجود ہے جس کا داعش کا ذکر کیا اشرفی صاحب نے. دوسرا تعلق اس بات سے ہے کہ جو کہ ایران اور سعودی عرب کا جھگڑا چلتا آ رہا ہے اس میں ایران کی باضابطہ ایک منصوبہ بندی ہے, اور ایران جو ہے وہ سعودی عرب کو انسرکل کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اور ایران نے جس طریقے سے اپنا جو انقلاب ہے اس کو ایکسپورٹ کرنے کی کوشش کی, جس طریقے سے جو مشرق وسطیٰ میں مختلف جو شیعہ پاپولیشنز ہیں ان میں پینیٹریٹ کیا, وہ لبنان میں ہو یا شام میں ہو یا عراق میں ہو یا یمن میں ہو, یہ باتیں بالکل مسلمہ حقیقت ہیں. تو اب سعودی عرب کے سامنے ہیں 2 خطرات. ایک خطرے کا تعلق ہے جو سعودی / وہابی پالیسی تھی جس میں انہوں نے ساری دنیا میں فنڈ کیا مختلف قسم کے گروپس کو, اس میں انہوں نے مشرق وسطیٰ میں بھی کیا, اس میں انہوں نے پاکستان میں بھی کیا, اور پھر اب داعش کی صورت میں جو ہے وہ ان کی گردن پہ چھری رکھنے کے لیے آ رہے ہیں, اور یمن میں AQAP کی صورت میں جو ہے وہ جنوب سے اوپر کی طرف جانا چاہتے ہیں اور ان کی گردن پہ چھری رکھنا چاہتے ہیں. ایک خطرہ تو ان کو یہ ہے. دوسرا خطرہ ان کو ہے ایران کی طرف سے. تو یہ خطرات تو اپنی جگہ پہ درست ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پہلے ہی, اور طاہر اشرفی صاحب کو اس بات کا بہت اچھے طریقے سے پتا ہے, مجھ سے زیادہ بہتر پتا ہے, کہ 80 کی دہائی سے جو
خطرناک قسم کی جنگ جو ہے فرقہ واریت کی وہ ہمارے ملک میں لڑی گئی ہے ان دو ممالک کی وجہ سے، ہم نے تو دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اپنا گھر جو ہے وہ کیسے سنبھالنا ہے، تو سر بتائیں نا، اور کیا ہم مزید ان کی لڑائی میں پڑھنا چاہتے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ اگر خطرہ بڑھتا ہے تو کیا پاکستانی ٹروپ یمن میں داخل ہوں گے؟ کیا پھر ہم فریق بن جائیں گے اور ہمیں بننا چاہیے؟ نہیں، ہمیں دیکھیں، میری بات سنیں، ایک چیز بالکل واضح ہے، ہم ان کی لڑائی میں فریق نہ بن سکتے ہیں نہ ہمیں بننا چاہیے۔ لیکن میں واپس جاؤں گا، جو وقفے سے پہلے آپ نے میری بات کاٹی کیونکہ آپ کو وقفہ لینا تھا، اور وقفہ ضروری ہوتا ہے اس قوم میں بھی، اگر وقفے اگر نہیں اس قوم میں بھی اگر وقفے کی عادت ہوتی تو ہماری تعداد اتنی نہ بڑھتی، لیکن جو وقفہ لینا ہے وہ بہت ضروری ہے۔ میں جو کہہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ پنشمنٹ ضرور ہوگی، لیکن ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ اگر جب تک ہم اپنی معیشت کو کہ جو سٹرکچرل ریفارمز ہیں وہ نہیں کریں گے تو یہ جو شارٹ ٹرم ہم کیش انفلوز کے چکر میں بیٹھے رہتے ہیں، اور ہماری تاریخ اس بات کی گواہ ہے، ان شارٹ ٹرم کیش انفلوز کی وجہ سے ہماری معیشت کبھی اپنے پیروں پہ کھڑی نہیں ہو سکے گی۔ تو یہ ایک بلیسنگ اینڈ ڈسگائز ہوگی کہ اگر یہ ہمیں واقعی سزا دینا چاہتے ہیں تو کم از کم فائنلی ہماری بدھی میں یہ بات آ جانی چاہیے کہ ہم نے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہے، اور ان پیروں پہ کھڑا ہونے کے لیے جس قسم کے ہمیں ڈھانچے میں اصلاحات کی ضرورت ہے وہ ہمیں کرنی پڑیں گی، مرتا کیا نہ کرتا وہ کرنا پڑے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید ہمارے لیے بہتر ہی ہو۔ میں سمجھ گئی کہ آنکھیں دکھانے سے بہتر یہ واقعی اقدامات جو لانگ ٹرم میں ہمیں بینیفٹ بھی دیں گے اور جن کی بلبوتے پر ہم اپنے قدموں پر بھی کھڑے ہو جائیں گے، وہ اصلاحات لانے کی ضرورت ہے۔ لیکن حکومت وقت جو ہے وہ کیا صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا ان کا اسٹریٹجی سامنے آتے ہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ امریکہ اور کیوبا ناظرین اپنی بہت عرصہ پرانی جو جنگ ہے اس کو بھلا کر دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں، لیکن دوسری جانب مسلم امہ جو ہے وہ ایک دوسرے سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ اس پر ذرا میں بات کروں گی پروگرام کے اگلے حصے میں، ساتھ رہیے گا۔ جی ناظرین، ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے۔ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، اگر ابھی ہم ریسنٹلی دیکھیں جس طریقے سے امریکہ نے کیوبا کے ساتھ ڈیل کی ہے، جو مسافہ بھی ہمارے سامنے آیا پریزیڈنٹ اوباما کا، تو ایک جانب امریکہ یا ویسٹ بھی اگر ہم لے لیں تو وہ اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی ہاتھ ملا رہا ہے، جبکہ دوسری جانب ہم مسلم امہ جو ہیں، وہ ممالک بھی جو ایک دوسرے کے دوست تھے، پاکستان، سعودیہ، پاکستان، ایران، آج ہم ایک دوسرے سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ تو ان سازشوں سے کوئی چھٹکارا بھی نظر آتا ہے؟ دیکھیں، پہلے تو ہم نے دیکھا ایک فینومینا عرب سپرنگ کا، جس کے ذریعے سے آپ نے مختلف ممالک میں ابتری پھیلی، اور آپ نے دیکھا کہ ایجپٹ میں مرسی کی گورنمنٹ آئی، اور پھر سعودی عرب کی ہی آنت کے ساتھ اور امریکہ کی آنت کے ساتھ اس الیکٹڈ گورنمنٹ کو ہٹا دیا گیا۔ پورے خطے میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، ہم کیسے بچیں ان سازشوں سے؟ یہ ایک انتشار سا، کوئی سٹیبلٹی نہیں رہی، انتشار پیدا کر دیا۔ دوسری طرف ایک سیکٹیرین وار چل رہی ہے، جس میں کہ عراق میں شیعہ سنی مسئلہ بن گیا اور شام میں مر گیا، اور اب یہ یمن والا قصہ جو ہے، اس میں بھی ہوتیز کو ایرانین نے پراپ اپ کیا، ان کو تیار کیا۔ بالکل، ہم کیسے بچیں ان سازشوں سے؟ اچھا، میں ایک چیز عرض کروں پہلے، میں پہلی بات تو یہ، میں دو چیزیں کرنا چاہتا ہوں پچھلی ڈسکشن کے بارے میں۔ پہلی چیز یہ کہ جس طرح اشرفی صاحب نے فرمایا کہ جی گورنمنٹ نے کوئی ایکسپلینیشن خاص وضاحت نہیں کی، اور اس سے قرارداد جو ہے وہ بھی بڑی سمجھنے کی بات ہے۔ ہم نے اگر سعودیز یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہمیں یمن میں بھیجا جائے، فوج ہماری یمن میں جائے، تو باقی ان کی سلامتی کے لیے تو سب کچھ کرنے کے لیے ہم نے اپنی قرارداد میں کہا، پھر ناراضگی کس بات کی ہے؟ ٹھیک ہے، ناراضگی ہونی نہیں چاہیے۔ دوسری طرف چیز یہ ہے کہ قرارداد میں جو کمی ہے ہماری، اس قرارداد میں ایک بہت بڑی کمی ہے۔ جی کیا؟ اگر ہم واقعی انصاف کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں تو ایک چیز واضح ہے کہ ایران نے لازماً انتشار پیدا کرنے کے لیے کافی کچھ کیا ہے، جس کے ثبوت موجود ہیں۔ انہوں نے روم میں ایک کانفرنس کی جس میں کہ علی عبداللہ صالح کے بیٹے کے ساتھ شیعہ سنی فسادات جو ہیں اس کے نتیجے میں، ٹھیک ہے۔ اب اگر یہ چیز پاکستان یہ کہتا کہ جی ہم ٹھیک ہے، ہم فریق بن جاتے، ڈیفینیٹلی فریق نہیں، لیکن امہ کے اتحاد کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی ایران کو بھی ان حرکتوں سے باز رہنا چاہیے۔ اشرفی صاحب، آپ نے بات سنی ہے اس پر، اسی پر آپ کا کامنٹ، جنرل صاحب کو کیسے رسپونڈ کریں گے؟ قرارداد میں اس چیز کا ذکر تک نہیں کیا کہ فساد کی جڑ جہاں سے شروع ہوئی اس کو ہم کم از کم کہتے تو صحیح کہ تم اس سے ہٹو۔ جی اشرفی صاحب، بالکل جو جنرل صاحب نے کہا، بالکل میرا بھی یہی نقطہ نظر ہے کہ اس قرارداد میں یہ بات ہونی چاہیے تھی کہ اگر واقعی ہم یہ چاہتے ہیں کہ یمن میں امن آئے
तो जो वहाँ जी वो बहुत बुरी हुकूमत होगी, वो बहुत काबिल कबूल होगी, लेकिन एक हुकूमत मौजूद थी। उस हुकूमत को गिराने के लिए जी एक गैर मुल्क ने वहां पर असला भेजा, 3 बहरी जहाज जो है वो, और इस तरह और बहुत सारा लेकिन फिर शिया सुन्नी ट्रेनिंग के फसाद लिए का जर्नैलों को पैगाम भेजा। और कल शिया सुन्नी उसको कैसे अवॉइड करते एक फिर हम मिनट। अगर कहते तो ये नहीं, एक मिनट, मुझे एक मिनट दे दे मैं। और कल के दिन में वहां पर उनके फौजी पकड़े गए, ईरानी फौजी यमन से पकड़े गए कल के दिन के अंदर। अब आप बताइए कि इस करारदाद के अंदर हम सऊदी अरब से तो ये मुतालबा हम बार बार कर रहे हैं कि आप ठीक जनाब है, बमबारी ना Point करें, well और आप taken। जनाब, तो क्या ईरान को खुली छुट्टी है कि ठीक वो है। शाम से लेकर, जैसे इजाज हैदर साहब ने कहा, जनरल साहब ने कहा कि वो शाम से लेकर यमन तक और यमन से पाकिस्तान तक जो है वो अपना खेल खेलता रहे और हम तो खड़े तमाशा देखते अच्छा रहे। ठीक है, मेरे पास ईरान को आखिरी भी 2 तो बाहर मिनट आना है, चाहिए। आखिरी 2 मिनट है। इजाज हैदर साहब, अगर हम ईरान को इस तरह आंखें दिखाते हैं तो वही बात होगी ना, मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद तो फिर कहीं ना रहा, तो पाकिस्तान कैसे फिर बीच बचाव करे इस सूरत हाल में? तो ईरान आंखें दिखाता रहे। इजाज पहली साहब बात तो ये है कि मुझे ये जी पहली बात तो ये है कि जब आप मुस्लिम उम्मा की बात करते हैं तो जरा मुझे इस परिंदे का एक खाका तैयार करके मुझे दिखा दें, क्योंकि ये पिछले 1400 साल में तो मैंने नहीं देखा, इसके बारे में किताबों में बहुत सुना है। प्रिसाइसली ये जो सारे जो आलम इस्लाम का दर्द जो है ना, वो हमारे दिल में और जिस्म के कुछ और भी हिस्सों में है, वो बाकी किसी भी जगह पे नहीं है। तो एक तो इस मुस्लिम उम्मा के मामले को छोड़ दें आप, ईरान के सऊदी अरब जो है वो बाज़ाब्ता कोवर्टली फंड करने के लिए तैयार था इजरायली स्ट्राइक ऑन ईरानियन न्यूक्लियर कैपेबिलिटी, ठीक है। तो ये उम्मा शुमा को छोड़ दें आप, जो बात बुनियादी है उसका ताल्लुक ये है कि आप ख्वाह पाकिस्तानी सुन्नी हो या आप पाकिस्तानी शिया हो, पाकिस्तानी सुन्नी जो हैं वो सऊदी अरब की झोली में जाके बैठना चाहते हैं, पाकिस्तानी शिया जो हैं वो ईरान की झोली में जाके। तो खुदा के लिए मुझे जरा ये बता दें कि पाकिस्तान के अंदर कोई पाकिस्तानी भी है या नहीं है? बहुत अच्छा, पहले तो पाकिस्तानी पाकिस्तान में पैदा करें ना, जो है वो जवाब भी है। इजाज हैदर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम बिल्कुल मेरा खत्म हो गया। तारिक शफी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और अमजद शोएब साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये जो पूरी चीज आपने सुनी, लग इससे यही रहा है कि इस मर्तबा पाकिस्तान को एम्बिगुअस स्टैंड अपनी कौम के सामने भी नहीं लेना, और एक क्लियर कट स्टैंड बहसियत कौम भी हमें लेना है। अपना नेशनल इंटरेस्ट, अपनी नेशनल सिक्योरिटी और अपने जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं उनको देखना है, और ये जो सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है इसको कुछ देर के लिए हमें बालाए ताक रखना होगा और बहसियत पाकिस्तानी सोचना होगा। इजाजत दीजिएगा, इंशाल्लाह कल 7 बजे आपसे मुलाकात होगी। अब से हमारा प्रोग्राम हम सब 7 बजे हुआ करेगा, पीर त जुमेरात। साथ रहिएगा, अल्लाह हाफिज।